मैं यही कहना चाहूँगा कि हमें, हम सबको जब भी हम कोई काम या कोई कार्य करते हैं, कोई शुभ कार्य, तो गणेश जी की हम उनको स्थापित करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, फिर माँ का आशीर्वाद लेते हैं, प्रेस की स्वागत करते हैं, माँ का आशीर्वाद लेते हैं। ये जो बार बनी है वो माँ के आशीर्वाद से ही बनी है, इनफैक्ट माँ के आशीर्वाद से क्या, वो माँ के हाथ से ही बनी है। वो देखो बैठी वहाँ पे हमारी मातेश्री। तो ये बार, बार का ईजाद या बार की ईजाद, हाँ, इनके थिंकिंग से हुई थी, बिकॉज हम दोनों बेसिकली ये प्रोटीन पाउडर्स और बार्स वगैरह बहुत खाते हैं, ऑफकोर्स बिकॉज हम लोग इतने यू नो फिटनेस को लेकर बहुत ही सीरियस है, यू नो वी बिलीव दैट अ फिट बॉडी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, नॉट ओनली फॉर जो काम करते हैं इंडस्ट्री में, आई थिंक आउट ऑफ द इंडस्ट्री भी, एनीवेज यू शुड बी टेकिंग केयर ऑफ योर हेल्थ। बेसिक फिटनेस बहुत ज़रूरी होती है, और हम लोग ऑफकोर्स बिकॉज आर बॉडी नीड्स, लोग जो दिखता है वही बिकता है। तो हाँ, तो मैं मील्स के बीच में भूख लगती थी तो हम बार्स बहुत खाते थे। तो एक दिन मम्मी ने कहा कि यार तू ये आर्टिफिशियल चीज़ें क्यों खाता है, हाँ ये पेट खराब होंगे, इसमें पता नहीं क्या क्या है, प्रिजर्वेटिव्स है, ये है वो है, जो बात सही है, यू नो ये पहले थोड़ी देर धर्मेंद्र के टाइम से या संजय दत्त जी के टाइम से देयर वाज नेवर दिस काइंड ऑफ पाउडर्स ऑफ बार्स और व्हाटएवर। एंड यू नो इट्स वन थिंग आई हैव नोटिस, ये हर पेरेंट्स की बात यही होती है, अगर हम बाहर बर्गर खाते नहीं इससे अच्छा तो हम घर बना लेंगे, एंड इट्स नेवर द सेम, और अगर हम कुछ सैंडविच खाते नहीं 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 पैसे खराब करते हो इसी अच्छा हम घर बना लेंगे, बाहर की भी बात यही थी, इतना पैसा खराब करते इसी अच्छा हम घर बना लेंगे, उसे तो बनाओ फिर। तो बहुत रिसर्च के बाद ऑफकोर्स हम दोनों ने बहुत उनके साथ भी हेल्प किया कि क्या इंग्रेडिएंट्स क्या होने चाहिए, न्यूट्रिशन फैक्ट्स क्या होने चाहिए, ताकि not only me or not only her, I think everybody should avail of this kind of a nutritious bar. So yeah. What time laga, saal bhar aisa kuch laga sab cheeze dekhne mein karne mein facts jodne mein, and then we made the really, I would matlab main na, I swear by it, the most delicious bar, you know it, and is, and there's two different types, ek to hai health bar, teen baby, you know, the third one we haven't talked about, ab batayenge. तो एक तो है नॉर्मल रेगुलर बार, जो मतलब आप खा सकते हो, आपके बच्चे खा सकते हैं, मम्मी पापा दादा दादी मतलब फ्रॉम एज 5 टू 60 70 कैन ईट दिस, इट्स सो न्यूट्रिशन एंड सो ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक मतलब नेचुरल, इसमें बादाम, कैशूज यानी कि सेसमी सीड्स, सनफ्लावर सीड्स, वॉलनट्स, और जो मीठा फैक्टर है इसमें, द स्वीट फैक्टर इज जस्ट वन खजूर, एक डेढ़, मतलब मैं प्राउडली कह सकता हूँ, है ना, एंड इट्स रियली यमी, मतलब रात को अगर आपको मीठा खाने का मन करे ना, यू कैन रियली हैव दिस। तो एक तो ये है जिसमें करीबन 10 ग्राम प्रोटीन है, और वो प्रोटीन भी आपको अपने बादाम, काजू, वॉलनट से मिलता है। एक है 25 ग्राम का प्रोटीन, जो कि हम जैसे लोगों के लिए है ना एकदम, अगर हार्ड कोर जो जिम जाते हैं उनके लिए है, उनके लिए ये बार है। तो एक 25 ग्राम का है, एक 10 ग्राम का है, और प्रोटीन इज नॉट द ओनली थिंग दैट मेक्स यू want to buy this bar, it's the energy factor, the carbs factor, everything about it is jo aapko body ko chahiye usme ye aapko milega, ye dekhiye pure superfood se bana hua, and completely I matlab thok ke bol sakte hain completely natural, aur ek teesra type ka mummy ne aur TJ ne ye dono ne inhone ijaad kiya hai is a pregnancy bar, because log hamesha poochte the ki kya pregnancy ke time kya khate ho, and mera kuch ज़्यादा फ्राइड फूड तली हुई चीज़ को मन नहीं कर रहा था, सो जैसे हम पंजीरी बनती है, मेरी मम्मी पिन्नी बनाती है, सो समझो इट्स पिन्नी इन अ बार, सो इट्स ऑल द थिंग्स, बट अपने थोड़े इंडियन इंग्रेडिएंट्स है इसमें जो प्रेगनेंसी के टाइम हमें बहुत काम आते हैं, प्रेगनेंसी के बाद भी, सो आई एट दिस अ होल टाइम ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, मैंने ये बार्स खाए थे, स्पेशल प्रेगनेंसी बार्स, सो दैट्स अ थर्ड वन दैट वर लॉन्चिंग, द तीन टाइप्स के। वही मार्केट में लाने का एक्चुअली पूरा श्रेय ये जो IHF के ओनर है मनीष गांधी और सुमित गांधी, और उनकी जो वाइफ है बबल्स बलबीर, उनकी वजह से आया। हम तो पिछले 2 साल से बना रहे हैं, हमारे दोस्तों को दे रहे हैं, हम दिवाली के टाइम सबको दे रहे हैं, जो दिवाली के बॉक्सेज होते हैं ना, तो हम ये बाहर बना के देते हैं ऑर्गेनिक हेल्दी बार। ये कहाँ मिलते हैं, मम्मी के किचन से मिलते हैं। इन फिटनेस 80% ऑफ द व्हाट यू डू इज योर डाइट,
جم جاتے ہیں واپس آ کے سموسے کھاتے ہیں لڈو کھاتے ہیں سوچتے نہیں ہم تو ورک آؤٹ کیا آج اٹس ناٹ انف صحیح بات ہے بولے آپ کی باڈی جم میں نہیں بنتی ہے آپ کی باڈی کچن میں بنتی ہے جینیولی ہاں سو دس از ریئلی گڈ فار ایوری بڈی جس کو کبھی بھوک لگتی ہے کبھی کچھ کھانے کا من کرے یا میٹھا کھانے کا من کرے یا کچھ پیٹ بھرنے کا من کرنا یہ کھانے کے بیچ سے والی وہ جو میل ہوتی ہے نا یہ وہ ہے اور آپ لوگ بھی مطلب اتنا کام کرتے ہو مطلب کبھی ادھر جانا کبھی وہ ایونٹ جانا ادھر دھکے گانا ادھر کرنا مستی مارنا اٹس ٹو مچ آف ورک یو نو سموسہ بڑے پاؤ کے علاوہ ایک بار کھا بھلے سموسہ کھا لو لیکن بیچ میں میٹھا کھانے کا من ہے تو جلیبیاں مت کھاؤ یو نو وہ برفیاں مت کھاؤ ہیو دس اٹس ریئلی ٹیسٹی یو نو لیٹ everybody will try this try a sample please try kijiye khaya aap logon ne ha maza aaya ki nahi ha ye kaju katli ki tarah nahi hai ekdam meetha rahega okay but it is normal this is what your body needs جودھپور سے مارواڑ سے ہوں جودھپور تو میں وہاں سے ہے نا مٹھائی لے کے آتی تھی میں اس کو دے دے کھلاتی تھی بل ہے مٹھائی کا یہ بولے کیا مٹھائی مٹھائی کر دو اب یہ بناؤ تو پھر ہے نا میں نے کہا کیسے پھر میری بیٹی نے بھی مجھے انکریز کیا کہ نہیں مما ابھی اس کے لیے یہی بناؤ تو وہ سب آج 5-6 سال سے ٹرائی کر رہے تھے کہ یہ کیسے بنے کیسے پھر آخر میں اس نے پریس مجھے پریس کیا کہ چلو آپ بناؤ یہ سنگل یعنی کہ گانے ارے یہ بہت اچھا گاتی ہے سچ میں آپ ان کی پنجابی گانے سنیے دے آر ریئلی گڈ میں اس کو کب سے بولتا ہوں کہ آپ پلیز یو شوڈ یو نو یو شوڈ ٹرائی یور ہینڈ ایٹ سنگنگ بیکاز اٹ از شی از گاٹ اے ویری بیوٹیفل وائس ہے بچوں کو آئی تھنک جیسے یو نو ہر ایکٹر سنگر بننا چاہتا ہے ہر سنگر ایکٹر بننا چاہتا ہے یا تو آئی تھنک ایسے ہی ہے کہ سب کی خواہش رہتی ہے دیٹ آئی آلسو وانٹ ٹو میک این البم ہمیں بھی میوزک ویڈیوز بنانے ہیں بٹ جسٹ ٹو ٹرائی اینڈ ا ڈیفرنٹ ایکسپیرینس آئی تھنک کرے گی بہت آئی تھنک 2020 میں اور میں بھی آئی تھنک تھوڑا سنگنگ سیکھ لوں گا کیونکہ مجھے میں باتھ روم سنگر ہوں بٹ اگر میں نے کیا آئی وڈ ڈو ڈیووشنل سانگز اسپریچول ریلیجیس سانگز اگر ایکچولی تھینک یو دیکھو میں میرے لیے نا بہت ہی ایک نیا اسپیس ہے یہ آئی مین سلمان بھائی ہی انڈورسز بینگ فٹ ہے نا being strong ha salman bhai being strong are being fit being strong it's the same thing it's being human ka hi part I'm sure being fit bhi human ka hi unhi ka part hai then ranveer singh endorses protein brands suraj pancholi hai tiger shroff hai to mere liye ye wala jo matlab maybe main gym ya aisi cheeze na endorse karun what I believe in fact what we both believe in we believe in eating healthy food and this is what we endorse and I'm glad that ان سب کے ساتھ ہم لوگوں نے بھی ایک ایسا کچھ اسٹارٹ کیا ہے جو کہ جس میں جس کا بلیف ہمارا رہتا ہے جس کا جو من سے ہم کرتے ہیں یہ الگ ہو تو جب ہم برانڈ امبیسڈر بن جاتے ہیں پیسے ملتے ہیں ہم بولتے ہیں ہاں یہ کھاؤ یہ پیو یہ کرو بٹ یہ جو ہم خود کے برانڈ کے امبیسڈرس ہیں ہم بلیو کرتے ہیں ہم کھاتے ہیں ہم بناتے ہیں ہم کچن میں بیٹھ کے بنائے ہیں یہ باعث ہمیں پتہ ہے کیا جاتا ہے اور ہم نے ریسرچ کی ہے کہ بادام کا یو نو کیا افیکٹ ہوتا ہے کاجوز کا کیا بینیفٹس ہیں سو وی نو دس ہم وہ چیز بیچتے ہیں جو ہم خود کھاتے ہیں جو ہم خود بچوں کو کھلاتے ہیں اینڈ آئی تھنک جب ہم یو نو ون ویئر ایکٹرز ٹی وی آرٹسٹ ہمیں ایک پلیٹ فارم دیا جاتا ہے ٹو ڈو سم تھنگ گڈ اینڈ دس از آر وے آف گیونگ بیک ڈوئنگ سم تھنگ گڈ ہیلپنگ پیپل وتھ گڈ ہیلتھ اینڈ یہ بار مہنگی بھی نہیں ہے اٹس سمتھنگ ایٹ 100 rupees سو ایوری ون کین افورڈ ٹو ایٹ رائٹ ریئلی یہ والے جو بارز ہوتے ہیں 300-350 کے ملتے ہیں یو نو نارمل پرسن کین ناٹ افورڈ اٹ سو وی میڈ اے ویری اور آرگینک چیزیں تو اسپیشلی آرگینک کے نام پہ تو مطلب بینک خالی ہو جاتے ہیں صحیح میں سو یا سو وی ریئلی کیپٹ اٹ ویری ویری منیمم یو نو جو ہمارا کاسٹ پرائز ہے وہی کاسٹ پرائز کو رکھتے ہوئے مد نظر رکھتے ہوئے وی میڈ دس سو دیٹ اٹس افورڈیبل ٹو ایوری بڈی